आज का हमारा टॉपिक है एरिक्सन थ्योरी। एरिक्सन की इस थ्योरी को साइकोसोशल थ्योरी भी कहा जाता है। साइको का मतलब होता है शख्सियत और सोशल का मतलब होता है तजर्बात। यानी कि इंसानी जिंदगी के अंदर इंसान जो तजर्बात करता है, उन तजर्बात से इंसान की पर्सनैलिटी के ऊपर, इंसान की शख्सियत के ऊपर जो असर पड़ता है, एरिक्सन ने उसको बयान किया है। एरिक्सन ने अपनी इस थ्योरी में लाइफ, इंसान की जितनी भी पूरी लाइफ है, उसके 8 स्टेजेस बयान किए हैं। इन 8 स्टेजेस की वजह से इस थ्योरी को लाइफ स्पेन डेवलपमेंट थ्योरी का नाम भी दिया जाता है। एरिक्सन की इस थ्योरी को इन स्टेजेस की वजह से लाइफ क्राइसिस का नाम भी दिया जाता है, क्योंकि इन स्टेजेस में दो वैल्यू बयान किए उन्होंने। एक पॉजिटिव वैल्यू बयान की हुई है और एक नेगेटिव वैल्यू बयान की है। कौन कौन से 8 स्टेजेस बयान किए उन्होंने, वन बाय वन देख लेते हैं। उनका पहला स्टेज है ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट। ट्रस्ट का मतलब होता है कि कोई ऐसा तजर्बा जो आपको अच्छा हुआ हो, और मिसट्रस्ट का मतलब है कि कोई ऐसा तजर्बा जो अच्छा ना हुआ हो। मिसाल के तौर पे ये जो स्टेज है, ये 0 से 15 मंथ में होता है। जब बच्चा 0 से 15 मंथ में होता है तो वो इस स्टेज के ऊपर होता है। मिसाल के तौर पे एक बच्चा है और वो अपनी माँ के पास है, और कोई औरत उस बच्चे को अपनी तरफ बुलाती है, तो बच्चा उसकी तरफ चला जाता है। अगर बच्चा उसकी तरफ चला जाता है तो इसको कहते हैं ट्रस्ट। तो अगर बच्चा उसकी तरफ ना जाए तो उसको कहते हैं मिसट्रस्ट। अब ट्रस्ट, अगर बच्चा चला जाए तो ट्रस्ट है। ट्रस्ट क्यों है? कि शायद इससे पहले किसी औरत ने उसको बुलाया हो और वो चला गया हो, और उसने उसे आगे से चॉकलेट मिली हो, तो वो दोबारा किसी दूसरी औरत की तरफ चला जाएगा। ये ट्रस्ट है। और अगर पहले वो किसी औरत की तरफ चला गया हो और उसको आगे से डांट मिली हो, तो उसकी वजह से उसका मिसट्रस्ट डेवलप हो गया। इसका दूसरा स्टेज है ऑटोनॉमी वर्सेस शेम एंड डाउट। ऑटोनॉमी से मुराद खुद से कोई काम करना, शेम एंड डाउट से मुराद के खुद से कोई काम ना करना। ऑटोनॉमी की मिसाल हम ले लेते हैं कि एक बच्चा जो होता है, ये इसकी एज 15 मंथ से 3 साल की एज तक बच्चा इस स्टेज पे होता है। तो इस स्टेज में ऑटोनॉमी से मुराद कि बच्चा अपने काम खुद करने की कोशिश करता है। जैसे वो कपड़े अपने खुद पहनने की कोशिश करेगा, जूते खुद पहनने की कोशिश करेगा, वो खाना खुद खाने की कोशिश करेगा, तो इसको ऑटोनॉमी कहते हैं। और अगर बच्चा अपने काम खुद ना करे, वो कपड़े खुद ना पहनने की कोशिश करे, जूते खुद ना पहनने की कोशिश करे, खाना गिरा देता हो, दूध ना पीता हो, तो इसको शेम एंड डाउट का नाम दिया जाता है। तीसरा इनका जो स्टेज है वो है इनिशिएटिव वर्सेस गिल्ट। जो तीसरा स्टेज है ये दूसरे स्टेज से मिलता जुलता ही है। दूसरे स्टेज में अपने काम किए जाते हैं, और इनिशिएटिव और गिल्ट में जो बाकी काम होते हैं अपने कम्युनिटी को देख के, मतलब फैमिली मेंबर्स को देख के। अगर मिसाल के तौर पे बच्चे की वालदा जो है वो खाना बना रही है, वो भी बच्चा भी खाना बनाने की कोशिश करेगा, वो खाना बनाएगा। वालदा कपड़े धो रही है तो वो भी कपड़े धोने की कोशिश करेगा।
تو اس کو انیشیٹو کہتے ہیں۔ تو اگر بچہ ایسا نہ کرے، اپنے والدین کو دیکھ کے وہی کام کرنے کی کوشش نہ کرے، تو اس کو گلٹ کہا جاتا ہے۔ اگر بچے کا دوسرا سٹیج جو آٹونومی ہے یہ ڈیویلپ ہوا ہے، تو بچے انیشیٹو پہ رہے گا، اور اگر بچے کی شیم اینڈ ڈاؤٹ ڈیویلپ ہوا ہے تو بچہ ہمیشہ گلٹ پہ رہے گا۔ نیکسٹ، انڈسٹری ورسز انفیریٹی۔ انڈسٹری کا مطلب ہوتا ہے کچھ کرنے کی صلاحیت رکھنا، اور انفیریٹی کا مطلب ہوتا ہے کچھ کرنے کی صلاحیت نہ رکھنا۔ مثال کے طور پہ اگر ایک بچہ کسی کلاس میں فیل ہو جاتا ہے، وہ گھر آتا ہے، اور گھر اس کے والدین اس کو یہ کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، آپ اگر اس دفعہ فیل ہو گئے، نیکسٹ آپ اس سے ڈبل محنت کریں اور آپ بہت اچھے اور بہت بہترین نمبر لے لیں گے۔ اگر وہ چیز اس کی پرسنالٹی میں ڈیویلپ ہوتی ہے تو اس کو ہم کہیں گے انڈسٹری۔ اور اگر اسی بچے کو یہ کہا جائے کہ نہیں، تم تو بہت نالائق اسٹوڈنٹ ہو، تم سے تو پاس ہو ہی نہیں سکتا، تم تو یہ کام کر ہی نہیں سکتے، تم تو تعلیم کو چھوڑ دو، تو یہ اس میں پھر انفیریٹی ڈیویلپ ہوگی، انڈسٹری ڈیویلپ نہیں ہوگی۔ نیکسٹ، آئیڈینٹی ورسز رول آف کنفیوژن۔ اس میں بچہ جو ہے وہ 12 سے 18 ایئر کی ایج کا ہوتا ہے۔ آئیڈینٹی میں بچہ اپنی جو تعلقات ہوتے ہیں، اپنی ایک آئیڈینٹی بچہ بنانے کی کوشش کرتا ہے، اپنی ایک الگ پہچان بنانے کی کوشش کرتا ہے۔ بچہ جو ہے وہ کسی ایک فیلڈ کو چوز کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ اس فیلڈ میں جو ہے میری وہ پہچان بنے، اس فیلڈ میں بہت آگے تک جاؤں۔ مثال کے طور پہ پلینگ کو لے لیتے ہیں، کرکٹ گیم کو لے لیتے ہیں، کرکٹ کو لے لیتے ہیں، تو بچہ اس میں کوشش کرتا ہے کہ میں بہت ہی اچھا پلیئر بنوں، اور میری ایک جو ہے وہ کمیونٹی کے اندر، ایک علاقے کے اندر جو ہے تو میری ایک آئیڈینٹی ہو کہ میں ایک بہت اچھا پلیئر ہوں، تو اس کو آئیڈینٹی کہا جاتا ہے۔ اور رول آف کنفیوژن کہ بچہ اس میں مختلف قسم کی فیلڈ چوز کر لیتا ہے۔ وہ تھوڑا سا ٹائم گراؤنڈ کو دے گا، وہاں بھی بچہ جو ہے وہ پالش نہیں ہو سکے گا، تھوڑا سا ٹائم وہ ایجوکیشن کو دے گا، وہاں بھی وہ کامیاب نہیں ہو سکے گا، مطلب کہ وہ کنفیوژن کا شکار رہے گا، وہ کسی ایک فیلڈ میں جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکتا۔ نیکسٹ، انٹیمیسی ورسز آئسولیشن۔ انٹیمیسی کا مطلب ہے کہ جذباتی اور رومانی قسم کے رشتے قائم کرنا۔ یہ جو پیریڈ ہوتا ہے یہ 18 سال سے 35 سال کا ہوتا ہے۔ اس میں بچہ نہیں رہتا، بچہ جوان ہو جاتا ہے، تو اس میں یہ سٹیج آ جاتا ہے انٹیمیسی یا آئسولیشن والا۔ انٹیمیسی میں بچہ جو ہے وہ جذباتی قسم کے، رومانی قسم کے رشتے قائم کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ شادی کی طرف بڑھتا ہے، وہ پیار اور محبت کی طرف بڑھتا ہے۔ اگر بچہ رشتے بنانے میں، کمیونٹی کے ساتھ مل بیٹھنے میں اگر کامیاب رہتا ہے تو اس کو انٹیمیسی کہتے ہیں، اور اگر بچہ رشتہ بنانے میں، ان کو چلانے میں اگر ناکام رہتا ہے تو اس کو آئسولیشن کہتے ہیں۔ آگے ہے جی جنریٹیوٹی ورسز سٹیگنیشن۔ جنریٹیوٹی میں لوگ جو ہے یا جو بندہ ہے اس کی ایج جو ہے وہ 35 سے 64 سال کی ایج میں ہوتا ہے بندہ، اور یہاں جوانی نہیں ہوتی، بندہ بڑھاپے کی طرف چلا جاتا ہے۔ اور انسان جو معاشرہ ہوتا ہے، جو اس کی کمیونٹی ہوتی ہے، اس سٹیج میں وہ اگر
फलाह व बहबूद के लिए काम करे, लोगों की सहूलियात फराम करने के लिए काम करे, तो उसको हम कहेंगे जनरेटिविटी। और अगर वो कम्युनिटी के अंदर फितना और फसाद फैलाए, कम्युनिटी की फलाह व बहबूद के लिए काम ना करे, लोगों को परेशान करे, तो इसको हम कहेंगे स्टेगनेशन। आगे है ईगो इंटीग्रिटी वर्सेस डिस्पायर। ईगो इंटीग्रिटी में ये आखिरी स्टेज होता है, इसमें जो बंदा होता है उसकी एज 64 से मौत तक होती है, आखिरी स्टेज होता है ये। इसमें अगर जो जिंदगी गुजारी होती है, वो अपनी उस जिंदगी का तज्जिया करता है कि मैंने अपनी लाइफ के अंदर कैसी जो है वो ये लाइफ मैंने गुजारी है, इसमें क्या अच्छे काम किए हैं या अच्छे काम नहीं किए हैं। अगर उसने उस तज्जिये में उसे ये लगता है कि मैंने अपनी लाइफ में बड़े अच्छे काम किए, फलाह व बहबूद के लिए काम किए, तो इसको कहते हैं ईगो इंटीग्रिटी। और अगर वो तज्जिया करता है और उसको लगता है कि मैंने अपनी लाइफ में अच्छे काम नहीं किए, लोगों को सहूलियात फराहम नहीं की, लोगों को आपस में लड़ाया, तो इसको कहते हैं डिस्पॉयर। तो ये थे एरिक्सन के 8 स्टेजेस, जो उसने पूरी एक इंसान की पूरी लाइफ के ये 8 स्टेजेस बताएं। उम्मीद है कि आपको इन स्टेजेस की समझ आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कीजिए,